बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफियत आप लोग रहें। ये तो मोहर सब्त हो गई है कि इमरान खान साहब जेल से रिहा हो रहे हैं। ये एक वो जुमला है जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उससे मुंसलिक लोग बार बार कहते हैं, मगर अब इमरान खान साहब की रिहाई का जो जुमला है वो इमरान खान साहब के सियासी मुखालफिन भी कह रहे हैं कि ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान साहब बहुत जल्द जेल से रिहा हो जाएंगे। तारीख़ क्या है, महीना क्या है, कौन सा दिन होगा, ये कोई नहीं जानता, लेकिन अब उनके सियासी मुखालफिन इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि वाकई ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। लेकिन इस रिहाई से पहले उन तमाम रिहाइयों के ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है जो कि मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पाने के बाद रिहा हुए। इमरान खान साहब का ये पहले दिन से मुतालबा है और अब भी है कि जो लोग असीर हैं, सियासी असीर हैं, उनको रिहा होना चाहिए। मिलिट्री कोर्ट ने जो सज़ाएं लोगों को सुना दी 9 मई को सामने रखते हुए, अब मिलिट्री कोर्ट यही चाह रही है कि वो लोग रहम की अपीलें दायर करें और अपने अपने घर को चले जाएं। बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने रिहाई पाई वो तो रूपोश हैं, लेकिन चंद लोग ऐसे हैं जो मंजर आम पर आए हैं और उनके मंजर आम पर आने का ताल्लुक सोशल मीडिया से है और उन जगहों के पॉडकास्ट या उन जगहों के मालूमात फराहम करने तक है जो लोगों तक अपना पैगाम पहुंचा रहे हैं। उन लोगों का ये ख्याल है कि मिलिट्री कोर्ट से जो उनको रहम की अपील के बाद रिहाई मिली है उसके गालिबन जो उम्र बताई जाती है वो 4 महीने किसी की है, किसी की 3 महीने है, किसी की 5 महीने शायद है। तो ये लोग जो हैं इन्होंने मिलिट्री से रहम की अपीलें दायर करके इनको मुआफ़ी दी गई है, रहम इन पे खाया गया और ये वापस आ गए। अब मिलिट्री की कोशिश ये जो नज़र आ रही है वो ये है कि जितने भी लोग इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स के पास मौजूद हैं उनके पास अपील का राइट मौजूद है और वो बार बार पुश भी कर रहे हैं कि जो लोग रहम की अपील दायर करना चाहते हैं शौक़ से कीजिए, लेकिन उसके अंदर जो कन्फेशनल स्टेटमेंट्स उनसे लिए जा रहे हैं कि हाँ उनसे गलती हुई, 9 मई नहीं होना चाहिए था, खान साहब के कहने पे किया, या जो भी कन्फेशनल स्टेटमेंट्स के अंदर लिखवाया जा रहा है या लिखा जा रहा है, उसकी कहानी बिल्कुल मुख्तलिफ है उस कहानी से जो लोग सामने आ रहे हैं और आकर ये बात कर रहे हैं कि वो कल भी इमरान खान के साथ खड़े थे, आज भी इमरान खान के साथ खड़े हैं और हर बंदा जो वहाँ से रिहा होकर निकल रहा है उसका सवाल यही है कि उसे किस बात की सज़ा दी गई है। क्योंकि जितने भी लोग मिलिट्री कोर्ट्स के पास मौजूद हैं उनका ये कहना है कि वो पुरअमन एहतजाज कर रहे थे और पुरअमन एहतजाज किसी भी जमहूरी माशरे का एक हिस्सा होता है, जमहूरी मुल्क का एक हिस्सा होता है, ये उनका आईनी हक़ है। अगर वो लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे थे तो किन बुनियादों के ऊपर उन्हें उठाया गया, इतने अरसे के लिए मिलिट्री कोर्ट्स के पास रखा गया और उनको तशद्दुद के हवाले से भी चीज़ें वो बयान कर रहे हैं। जो कन्फेशनल स्टेटमेंट्स लिए गए या लिखे गए हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आते हैं। अब जो सबसे ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है वो इस बात पे हो रही है कि मिलिट्री के अंदर जो लोग हिरासत में थे उसमें इमरान खान साहब का भांजा हसन नियाज़ी भी मौजूद है और हसन नियाज़ी हों, उनके वालिद हफीज़ुल्लाह नियाज़ी हों या फिर हसन नियाज़ी की वालिदा, उनका ये कहना है कि जो कुछ भी हुआ नहीं होना चाहिए था, लेकिन अगर किसी को उठाया है, कई महीनों से वो लोग आपकी जेल के अंदर मौजूद है तो एटलीस्ट उसको उसका गुनाह पता होना चाहिए। इस वक्त जो इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि हसन नियाज़ी को भी कहा गया है कि आपकी रहम की अपील मौजूद है, आपका राइट है, आप रहम की अपील दर्ज कीजिए। गालिबन उसको बताने का मकसद यही है कि उस अपील को मंजूर किया जाएगा और आपको जाने दिया जाएगा। हसन नियाज़ी को जब ये ऑफ़र दी गई है और हसन नियाज़ी के साथ दीगर और भी लोगों को डेफिनेटली ये ऑफ़र की गई होगी, हसन नियाज़ी ने इस ऑफ़र को हासिल किया मगर अवेल उस तरह से नहीं किया जिस तरह से बाकी लोगों ने कन्फेशनल स्टेटमेंट्स के बाद अपने घरों को वापसी की राह ली है। हसन नियाज़ी ने अपने वालिद हफीज़ुल्लाह नियाज़ी के साथ इस मामले को डिस्कस किया है और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब हो गए और हसन नियाज़ी, इन दोनों का मौक़िफ़ इस बात के ऊपर कायम है कि उन्हें इंसाफ चाहिए, उन्हें रहम की अपील नहीं करनी, उन्हें किसी किस्म की कोई अपील में भीख नहीं चाहिए रिहाई की, बल्कि कानून और इंसाफ को मद्देनज़र रखते हुए अगर तो ये 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा हसन नियाज़ी को सुनाई गई है तो ये साबित करना होगा कि ये सज़ा कानूनी और आइनी लिहाज से बिल्कुल दुरुस्त दी गई है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि बिल्कुल पांसा ही पलट गया है। अगर तो हसन नियाज़ी रहम की अपील दर्ज कर देते हैं तो ऐसी सूरत में इसे इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाएगा और हसन नियाज़ी ये कतई तौर पे नहीं चाहते कि उनकी जो एक सियासी जिद्दोजहद है उसके अंदर कोई भी ऐसा कलंक इमरान खान साहब की सियासी वाबस्तगी के साथ लगे या उनकी सियासी जिद्दोजहद के आगे कोई ऐसी रुकावट खड़ी हो जो सारी ज़िंदगी के लिए उनका एक ताना बन जाए।
اس لیے حفیظ اللہ نیازی صاحب اور حسان نیازی یہ سمجھتے ہیں کہ رحم کی اپیل بالکل ہم درج نہیں کریں گے اور نہ ہی بھیک مانگیں گے اس بات کی، لیکن یہ ثابت کرنا ملٹری کورٹس کو ہے کہ انہوں نے جو 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائی ہے کیا وہ آئینی اور قانونی لحاظ سے جسٹیفائی ہے، کیا وہ درست ہے، یا حسان نیازی کا جرم اتنا بڑا ہے کہ اس سے زیادہ 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کے بعد شاید چیزیں بہتر ہو جائیں گی، حکومت اچھا پرفارم کرنے لگے گی، اداروں کے درمیان اور حکومت کے درمیان ایک ہمیں کنفنٹریشن نظر نہیں آئے گی، اور نواز شریف صاحب جو سیاست سے غائب ہیں اس کی ایک وجہ یہ بھی نظر آتی ہے، لیکن یہ سب کچھ الٹ ثابت ہوا ہے۔ اب تک پاکستان کے جتنے بھی سیاسی رہنماؤں نے جیل کے اندر یاترا کی ہے یا جیل میں گئے ہیں، جیل میں قیام کیا ہے یا ان کو سزائیں ہوئی ہیں، تو تمام ہی ایسے سیاستدان ہیں جن کے کڑاکے جیل نے نکال دیے، یا جیل کی سختی نے یا جیل میں قید تنہائی نے ان کے کڑاکے نکال دیے۔ حالانکہ ان تمام سیاستدانوں کا قید تنہائی عمران خان صاحب کے قید تنہائی سے مکمل طور پہ مختلف تھا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ان تمام سیاسی قیدیوں کو یا سیاسی جو لیڈر ہیں جب یہ جیل میں تھے تو ان سے طویل ملاقاتیں بھی کرائی جاتی تھی، ان کے پاس ایک پوری بیٹھک لگتی تھی، ایک بڑی نشست ان کی ہوا کرتی تھی، یا کئی لوگوں کے بارے میں یہ خبریں آتی ہیں یا بات کی جاتی ہے کہ انہیں جیل سے نکال کے کسی انیکسی میں بھی شفٹ کیا گیا اور وہاں پر وہ علاج کی غرض سے موجود رہے۔ بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کہ عمران خان جیسا آدمی جس نے کبھی تتی ہوا نہیں کھائی، تو وہ جیل کی تتی ہوا میں جب بیٹھے گا، جیل کے تتے ماحول کے اندر جب وہ بیٹھے گا تو شاید اس کے سارے کڑاکے نکل جائیں گے۔ ان سب کا یہ خیال تھا کہ عمران خان ایک ممی ڈیڈی آدمی ہے، وہ کس طرح سے جیل کی سختی کو برداشت کرے گا، جس نے کبھی کڑک دھوپ نہیں دیکھی، جس نے کبھی جیل کی سختی کو نہیں محسوس کیا، جس نے کبھی سیاسی جدوجہد کے اندر کوئی ایسا ماحول نہیں دیکھا جو اس کے لیے ناگزیر تھا۔ تو ایسے صورت میں خیال تھا کہ عمران خان صاحب شاید 2-4 ہفتوں میں، مہینے میں، یا شاید 5-6 مہینوں میں ٹوٹ جائیں گے۔ لیکن جیل عمران خان صاحب کے کڑاکے نہیں نکال سکی، بلکہ جیل کے کڑاکے عمران خان صاحب نے نکال دیے ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل کی سختی میں رہتے ہوئے اس حد تک وہ کندن بن چکے ہیں کہ انہیں اب اس چیز سے فرق نہیں پڑتا کہ ان کی جیل کا سائز کیا ہے، ان کی بیرک کا سائز کیا ہے، انہیں کھانا کتنی تاخیر سے ملتا ہے، یا انہیں باوضو ہونے کے لیے کتنے ٹھنڈے پانی کے ساتھ گزرنا پڑتا ہے، اور پھر وہ نماز کی ادائیگی کرتے ہیں۔ عمران خان ان تمام چیزوں سے اس وقت ماورا ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ دوڑیں اس وقت تمام جگہوں پہ لگی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ کبھی جو دوڑیں پی ٹی آئی کے کیمپوں میں ہمیں نظر آتی تھی، کبھی جو تشویش کی لہر پی ٹی آئی کے کیمپوں میں نظر آتی تھی، اب وہ دوڑ ہو یا وہ تشویش کی لہر ہو، اب وہ ہمیں عمران خان کے سیاسی مخالفین کے اندر نظر آتی ہے، اور یہ بات طے ہو چکی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہر صورت جیل سے رہا ہو جائیں گے، اور یہ رہائی کسی ڈیل کے نتیجے میں نہیں ہوگی بلکہ قانونی لحاظ سے ہوگی۔ میں اس حوالے سے کوئی بھی پریڈکشن نہیں کرنا چاہتی، اور نہ میرا خیال ہے کہ کرنی چاہیے، کیونکہ ماحول اور چیزیں فوری طور پہ تبدیل ہو سکتی ہیں۔ عمران خان صاحب کو پیر کے دن کا انتظار ہے۔ 6 جنوری کو 190 ملین پاؤنڈ کا جو سکینڈل ہے اس کا فیصلہ بھی آنا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پی ٹی آئی اسی لیے تحریری طور پہ اپنے مطالبات مذاکراتی ٹیم کے سامنے نہیں رکھ رہی، کیونکہ وہ پہلے یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ یہ وہ سوچ ہے جو پی ٹی آئی کے لیڈر سوچتے ہیں، مگر عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ اب 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل کی سزا بھی اگر ان کو ہوتی ہے یا ان کے خلاف بھی فیصلہ آتا ہے تو اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ بات جانتے ہیں، آج نہیں تو کل یا پھر چند دنوں کے بعد اعلیٰ عدالتوں سے یہ سارے کے سارے بے بنیاد اور غیر قانونی کیسز ختم ہو جائیں گے۔ عمران خان صاحب کو اپنے حوصلے اور اپنے عزم پہ اتنا یقین ہے، اسی وجہ سے عمران خان صاحب کو بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ جیل سے آ جائیے، ہاؤس اریسٹ ہو جائیے، یا جو آپ کی خواہش یا خوشی ہو۔ عمران خان صاحب نے یہ واضح پیغام دے دیا کہ ان کی خوشی یہی ہے کہ وہ قانونی لحاظ سے اپنے تمام فیصلے انصاف کے ساتھ اگر تو ہو جاتے ہیں تو وہ ایسی صورت میں جیل سے باہر آئیں گے۔ اس کے علاوہ جو بھی کوئی دوسرا آپشن عمران خان صاحب کے پاس لے کر جا رہا ہے تو عمران خان صاحب کا جواب صرف نفی میں ہوتا ہے، کیونکہ وہ کوئی ڈیل یا این آر او اپنے لیے نہیں چاہتے، قوم کے لیے نہیں چاہتے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔